जी तो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जीके प्लैनेट। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के सेकंड प्राइम मिनिस्टर जनाब ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब के बारे में और उनके दौरे हुकूमत में से पूछे जाने वाले सवालात के बारे में कि कौन कौन से पॉसिबल क्वेश्चंस हैं जो कि प्रीवियस पेपरों में पूछे जा चुके हैं और आने वाले जो एग्जाम्स हैं उनमें पूछे जा सकते हैं। नए सवाल भी मैंने ऐड किए हैं और प्रीवियस क्वेश्चंस भी मैंने ऐड किए हैं जो कि दोबारा जो है वो पूछे जा सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आने वाले एग्जाम्स में आपको फ़ायदा हो सके। तो चलें हम चलते हैं अपने सवालात की तरफ। तो इसमें सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो पर्सनल डिटेल में से है कि डेट ऑफ बर्थ जो है वो ख्वाजा साहब की वो कब की है, कि ख्वाजा साहब जो है वो कब और कहाँ पैदा हुए। तो 19 जुलाई 1894 को ढाका में पैदा हुए थे। सेकंड क्वेश्चन है डेट ऑफ डेथ 2 अक्टूबर 1964, ढाका में ही पैदा हुए और ढाका में ही इन्होंने वफात पाई थी। और जब इन्होंने वफात पाई थी तो इनकी जो एज थी वो थी 70 ईयर। रेस्टिंग प्लेस भी इनकी ढाका में ही है, ये आपको पिक्चर में नज़र आ रही होगी। रेस्टिंग प्लेस द मौजूलियम ऑफ 3 लीडर्स ढाका। तो यहाँ पे 3 जो ढाका के लीडर हैं, बंगाल के जो लीडर हैं, उनकी तदफीन हुई है। उनमें एक तो ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब हैं, दूसरे जो हैं वो AK फजलुल हक साहब हैं, तीसरे जो हैं वो हुसैन शहीद सोहरावर्दी हैं। यहाँ पे मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात बताना चाहता हूँ कि ये तीनों जो हैं ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब, AK फजलुल हक साहब और हुसैन शहीद सोहरावर्दी साहब, ये तीनों बंगाल के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे बंगाल के वो थे जनाब AK फजलुल हक साहब, दूसरे जो थे वो थे ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब, तीसरे जो थे वो थे हुसैन शहीद सोहरावर्दी। ये तीनों बंगाल के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। 1937 में जो इलेक्शन हुए थे उनमें जो थे फर्स्ट टाइम AK फजलुल हक जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर ऑफ बंगाल जो है वो इलेक्ट हुए थे। उसके बाद ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब आए, उसके बाद हुसैन शहीद सोहरावर्दी साहब आए। तो ये तीनों जो हैं ये प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं बंगाल के। चलें तो हम फर्दर चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ, जो कि एजुकेशन डिटेल है। एजुकेशन डिटेल में से कुछ जो है ना इतने मुझे ख़ास क्वेश्चन नहीं मिले, तो इनका मैं यहाँ पे यही मेंशन करता हूँ कि इन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से जो तालीम हासिल की है, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी को अटेंड किया है और बाय प्रोफेशन जो थे ये बैरिस्टर थे। नेक्स्ट हम चलते हैं ख्वाजा नाज़मुद्दीन एज ए गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान 1948 से लेके 51 तक। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, ही वाज इलेक्टेड एज फर्स्ट एक्टिंग गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान ऑन 1 नवंबर 1947। जी तो पाकिस्तान के जो पहले एक्टिंग गवर्नर जनरल हैं वो ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब हैं। जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब की जो हेल्थ कंडीशन थी बहुत ख़राब हो गई थी और वो गवर्नमेंट को रन करने के काबिल नहीं थे, उनकी हेल्थ इतनी डाउन हो गई थी कि वो जो जितने भी हुकूमती अमूर थे वो सरअंजाम नहीं दे सकते थे। तो इस वजह से करके ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब को जो है वो एक्टिंग गवर्नर जनरल जो है वो अपॉइंट करना पड़ा। तो पाकिस्तान के जो पहले एक्टिंग गवर्नर जनरल हैं वो ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो सेकंड गवर्नर जनरल हैं और इनका जो टेन्योर है वो 14 सितंबर 1948 टू 17 अक्टूबर 1951 तक है। तो 17 अक्टूबर 1951 तक इन्होंने एज ए गवर्नर जनरल सर्व किया और नेक्स्ट इनकी जो प्राइम मिनिस्टरशिप है वो स्टार्ट हो जाती है। ही वाज सेकंड गवर्नर जनरल। ओथ टेकन बाय फर्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अब्दुल रशीद साहब ने जो इनसे ओथ लिया था। थर्ड क्वेश्चन हमारा बनता है, द बेसिक प्रिंसिपल कमेटी एस्टैब्लिश्ड बाय ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब ऑन द एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान इन मार्च 1949। तो मार्च 1949 में जो बेसिक प्रिंसिपल्स कमेटी है उसको एस्टैब्लिश किया गया था लियाकत अली खान साहब की एडवाइस पे। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम करना के हवाले से इसको एस्टैब्लिश किया गया था। तो इसने जो अपनी पहली रिपोर्ट थी वो पेश की थी जनाब 28 सितंबर 1950 में इसने अपनी पहली रिपोर्ट पेश की थी। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, फर्स्ट सेंसस ऑफ पाकिस्तान वाज कंडक्टेड इन 1951। तो पाकिस्तान के जो पहली मरदमशुमारी है वो 1951 में हुई थी और ये भी ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब के दौर में हुई थी। सिक्स क्वेश्चन हमारा, द बेसिक प्रिंसिपल कमेटी प्रेजेंटेड इट्स सेकंड रिपोर्ट। हाँ तो जी सेकंड रिपोर्ट जो थी वो इन्होंने प्रेजेंट की थी
3 नवंबर 1952 को। पहली रिपोर्ट कब पेश की? 1950 को। सेकंड कब की? 1952 को। तो ये दोनों रिपोर्ट्स जो थी ये कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से थी कि जो कॉन्स्टिट्यूशन न्यू बनाना था, फ्रेम करना था, उसके हवाले से ये रिपोर्ट्स थी। नेक्स्ट चलते हैं जनाब, ख्वाजा नाज़मुद्दीन एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान 1951 से लेकर 1953 तक। तो इससे पहला क्वेश्चन जो है सेकंड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है 1951 से लेकर 1953 तक। ही वाज फर्स्ट बंगाली हु रूल्ड पाकिस्तान। बंगाल में से ये पहले लीडर थे जिन्होंने पाकिस्तान पे रूल किया था, एज अ प्राइम मिनिस्टर भी और एज अ गवर्नर भी। सेकंड क्वेश्चन है लीबिया गॉट फ्रीडम इन 24 दिसंबर 1950। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे लगा तो मैंने इसको ऐड कर दिया। ये भी 1950 के जो साल है उसी में से था। तो लीबिया गॉट फ्रीडम इन 24 दिसंबर 1951। ये अफ्रीका की कंट्री है, ये अफ्रीका की कंट्री है, अफ्रीका की कंट्री है और 4th लार्जेस्ट कंट्री है अफ्रीका की। ऑयल के जो रिजर्व्स हैं ये भी मौजूद है यहाँ पे, ठीक है। इसका जो कैपिटल है ये ट्राइपोली है और ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, काफ़ी दफ़ा इसको पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो थे इससे रिलेटेड थे, इंपॉर्टेंट थे, तो मैंने इसको ऐड कर दिया। लिबिया गॉट फ्रीडम इन 24 दिसंबर 1951। यूके से इसने जो है वो आज़ादी हासिल की थी। तो वीट क्राइसिस इन 1952। ख्वाजा साहब की जो दौरे हुकूमत है इसमें वीट क्राइसिस जो थे ये भी आए थे, ठीक है। तो वीट क्राइसिस जो हैं 1950 में आए थे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी याद रखिएगा कि वीट क्राइसिस जो है वो कब आया था। गंदम की किल्लत पाकिस्तान में कब हुई थी? वो 1952 में हुई थी, जबकि ख्वाजा नाज़मुद्दीन साहब प्राइम मिनिस्टर थे। इस दौर में जो है वो इंडिया में भी जो है वो वीट क्राइसिस थे, इंडिया में भी वीट क्राइसिस थे। और क्या हुआ कि जैसे हमारे पाकिस्तान में होता है तो वीट की जो स्मगलिंग है वो स्टार्ट हो गई बहावलपुर के बॉर्डर से और सिंध के बॉर्डर से जो है वो इंडिया में स्मगलिंग जो है वो स्टार्ट हो गई थी। तो वीट जो थी वो पाकिस्तान में देखें क्राइसिस है वीट का, और जो पाकिस्तान में मौजूद वीट है उसको जो है वो स्मगल किया जा रहा है इंडिया को, बहावलपुर और सिंध के बॉर्डर से। तो ये हालात हैं, मौजूदा भी हमारा यही सिस्टम चल रहा है शुरू से लेके अब तक, इसमें कोई हैरानगी वाली बात नहीं है। तो मजीद हम आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 है मिनिस्टर फॉर फूड। हाँ, एक बात यह है कि जो वीट क्राइसिस हुए थे उसमें जो फूड मिनिस्टर था वो था पीरजादा अब्दुल सत्तार। सारे वीट क्राइसिस के जिम्मेदार जो अब्दुल सत्तार साहब हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बिगिनिंग ऑफ 20th सेंचुरी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अनाउंस नबूवत। इसने अपनी जो नबूवत का दावा है वो कर दिया था 20th सेंचुरी के आगाज में। तो इससे जो एक तहरीक खत्म नबूवत स्टार्ट हुई थी 1952 में, 18 मई 1952, जब जफरुल्लाह खान ने स्पीच जो थी वो डिलीवर की थी कादियानियों के कन्वेंशन से कराची में जहांगीर पार्क में, ठीक है। जहांगीर पार्क है और यहाँ पे जफरुल्लाह खान जो कि हमारे पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर थे, इन्होंने एक अहमदी कन्वेंशन था जहांगीर पार्क में, वहाँ पे इन्होंने एक स्पीच डिलीवर की थी, जिसके नतीजे में वहाँ पे मौजूद मुसलमानों ने एहतजाज करना शुरू कर दिया था। उस एहतजाज के नतीजे में काफ़ी लोगों को इन्होंने जो अरेस्ट किया था और काफ़ी लोगों को इन्होंने भगा दिया था। जो भाग गए थे उन्होंने वहाँ पे मौजूद अहमदी जो लाइब्रेरी थी कराची में उसको डिस्ट्रॉय कर दिया था। तो इस यहाँ से फिर ये जो तहरीक ख़त्म नबूवत है ये स्टार्ट हुई और ये आहिस्ता आहिस्ता जो है ये बढ़ती गई। तब के जो उलमा इकराम थे वो इकट्ठे हुए और उन्होंने मिल के जो है ना मशावरत करके 3 मुतालबे किए मौजूदा गवर्नमेंट से। उन 3 मुतालबों में पहला तो ये था कि जो कादियानी हैं उनको अक़लियत करार दिया जाए, दूसरा जो जफर साहब थे हमारे फॉरेन मिनिस्टर, इनसे जो ओहदा है वो वापस लिया जाए, और तीसरा जो था भाई जितने भी सरकारी ओहदों पर कादियानी थे उन सब को जो है फारग किया जाए। तो ये 3 मुतालबे जो थे वो किए थे जनाब, तब के जो उलमा थे उन्होंने मशावरत करके
جس کے نتیجے میں لاہور میں پھر مارشل لا لگانا پڑا. جب یہ مطالبے ہوئے تو جو تحریک تھی وہ اپنے پیک پہ چلی گئی. ادھر سے جو ممتاز دولتانہ تھا پنجاب میں، لیڈر تھا پنجاب کا، اس نے جو ہے تحریک کو بڑا سپورٹ کیا. اس لیے نہیں سپورٹ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں، نہیں، اس نے اپنے پولیٹیکل پرپز کے لیے اس کو سپورٹ کیا، کیونکہ ان کو خواجہ ناظم الدین پسند نہیں تھے، پولیٹیکل کلیشز چل رہے تھے ان کے ساتھ، تو انہوں نے مذہب کا کارڈ استعمال کرتے ہوئے اس ختم نبوت جو تحریک تھی اس کو سپورٹ کیا، اور سپورٹ کر کے اس کو پیک پہ لے گئے خواجہ ناظم الدین صاحب کے خلاف، نہ کہ اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یہ اس لیے نہیں کیا تھا انہوں نے، یہ اس لیے کیا تھا کہ جو ان کے پولیٹیکل کرائسس تھے وہ خواجہ ناظم الدین صاحب کے ساتھ تھے، تو اس وجہ سے کر کے انہوں نے جو ہے وہ سپورٹ کیا تھا. تو اس کے بعد جو ہے وہ مارشل لا لگانا پڑا لاہور میں. تو لاہور میں جناب مارشل لا لگا دیا گیا 1953 کو، 6 مارچ 1953 کو لاہور میں مارشل لا لگا دیا گیا، اور جنرل اعظم خان جو تھے ان کو لاہور میں جو ہے وہ مارشل لا ایڈمنسٹریٹر جو ہے وہ لگا دیا گیا تھا. تو اس کے بعد جو اس تحریک کو جو ہے وہ انہوں نے ختم کیا. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے، ملک غلام محمد تھرڈ گورنر جنرل آف پاکستان ڈیزالوڈ فرسٹ کیبنٹ آف خواجہ ناظم الدین 17 اپریل 1953. جی تو جناب ملک غلام محمد صاحب جو کہ اس وقت گورنر جنرل تھے تیسرے پاکستان کے، انہوں نے جناب اس جو جتنا سینیریو تھا، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تھی، ویٹ کرائسس تھے، کنٹرول نہیں تھا گورنمنٹ پہ، تو اس سینیریو میں جو ملک غلام محمد صاحب ہیں انہوں نے خواجہ صاحب کو کہا کہ آپ جو ہے ریزائن کر دیں، جنہوں نے ریزائن کرنے سے انکار کر دیا. اس کے بعد جناب خواجہ صاحب نے اپنی ریزروڈ پاور جو ہے 1935 کے ایکٹ کے تحت یوز کرتے ہوئے خواجہ صاحب کی کیبنٹ کو ڈیزالو کر دیا، جس کی شکایت بھی خواجہ صاحب نے کی کہ ملک صاحب میں نے تو کبھی بھی جو ہے وہ لیاقت علی خان صاحب کے ساتھ ایسا بیہیو نہیں کیا تھا، بلکہ میں نے تو نیوٹرلٹی شو کی تھی اور اپنی پولیٹیکل سپورٹ جو تھی وہ لیاقت صاحب کو جو ہے وہ دی تھی، تو میں نے تو کبھی ایسا نہیں کیا تھا. تو جس پر ملک صاحب نے جواب دیا تھا، جی نہ تو میں خواجہ ناظم الدین ہوں اور نہ ہی آپ جو ہے وہ لیاقت علی خان صاحب ہیں. تو یہ ان کے الفاظ تھے جب انہوں نے ان سے شکایت کی تھی. اس کے بعد یہ اپنی جو شکایت ہے یہ لے کے چلے گئے تھے اس وقت کے جو تھے ہمارے چیف جسٹس، ان کے پاس چلے گئے تھے. تو وہ تھے ہمارے، کیا ان کا نام ہے، محمد منیر صاحب. محمد منیر صاحب جو تھے ان کے پاس چلے گئے تھے. تو انہوں نے پھر کہا کہ جو بھی انہوں نے کیا ہے وہ ٹھیک کیا ہے، ان کو جو ہے نا ان کی ریکویسٹ کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. تو فردر جو ہے وہ ان کا یہ دور تھا. فردر آگے ہم ڈسکس کرتے ہیں پوائنٹس ٹو ریمبر. اب یہ جو ہم جتنے بھی کوشچنز جو ہیں یہ ڈسکس کرنے لگے ہیں یہ سارے یہ خواجہ ناظم الدین صاحب کے دور حکومت سے ریلیٹڈ ہیں، اور ان کے دور حکومت سے ہی یہ سوالات جو ہیں ہم نے لیے ہیں. تو سب سے پہلا کوشچن ہے کہ پرائم منسٹر آف بنگال. اچھا، پرائم منسٹر آف بنگال جو تھے میں نے آپ کو اسٹارٹ میں بتایا تھا جب میں پرسنل ڈیٹیل ڈسکس کر رہا تھا کہ بنگال کے پرائم منسٹر بھی رہے ہیں. ٹھیک ہے، اس وقت کے گورنر جو تھے، اس وقت جو گورنر تھا یہ ریچرڈ کیسے تھا. 1943 سے 1945 تک یہ پرائم منسٹر رہے ہیں بنگال کے. گورنر اس وقت کو جو تھا وہ ریچرڈ کیسے تھا. سیکنڈ کوشچن ہے ہمارا چیف منسٹر آف بنگال 1947 سے لے کر 1948 تک جب ان کو گورنر جنرل لگا دیا گیا تھا، اس سے پہلے یہ کیا تھے، چیف منسٹر ایسٹ بنگال تھے. ٹھیک ہے، گورنر ایٹ دیٹ ٹائم واز سر فریڈرک. ٹھیک ہے، یہ فریڈرک جو تھا وہ گورنر تھا. کوشچن نمبر تھرڈ ہے سیکنڈ چیف جسٹس آف پاکستان واز محمد منیر، جن سے خواجہ صاحب نے شکایت کی تھی کہ جناب ریکویسٹ کی تھی کہ جناب آپ انٹرفیئر کریں. ٹھیک ہے، تو انہوں نے انکار کر دیا تھا. یہ ہمارے پاکستان کے جو سیکنڈ چیف جسٹس ہیں، جب فرسٹ کیبنٹ جو تھی وہ ڈیزالو کی گئی، فرسٹ کیبنٹ کو ڈسمس کیا تھا ملک صاحب نے، تب جو چیف منسٹر تھے وہ سیکنڈ چیف منسٹر تھے محمد منیر صاحب. اس سے پہلے عبدالرشید صاحب تھے.
یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے. کرشک پیرجا پارٹی، کرشک سرامک پارٹی، یہ اے کے فضل الحق صاحب نے جو ہے یہ اس کے فاؤنڈر تھے، اور 1929 میں جو ہے اس کو فاؤنڈ کیا گیا تھا، فاؤنڈڈ بائی اے کے فضل الحق. یہ اس لیے میں یہاں پہ ذکر کر رہا ہوں کیونکہ پیچھے جو ہے اے کے فضل الحق صاحب کا ذکر آیا ہے، تو میں نے یہاں پہ ان کی جو ایک ان سے ریلیٹڈ جو کوشچن تھا امپورٹنٹ تھا، میں نے اس کو یہاں پہ مینشن کرنا مناسب سمجھا ہے. تو یہ بھی آپ نوٹ کر لیں کہ کرشک پیرجا پارٹی جو ہے وہ فاؤنڈڈ بائی اے کے فضل الحق، اور 1929 میں جو ہے اس کو بنایا گیا تھا، اسٹیبلش کیا گیا تھا. خواجہ شہاب الدین، تو یہ جی خواجہ شہاب الدین صاحب ہیں، ینگر بردر آف ناظم الدین صاحب. خواجہ صاحب کے جو ینگر بردر تھے خواجہ شہاب الدین، یہ جناب انفارمیشن منسٹر تھے پریزیڈنٹ ایوب خان کی ایڈمنسٹریشن میں. تو یہ ینگر بردر ہیں خواجہ صاحب کے، جو کہ انفارمیشن منسٹر تھے ایوب خان صاحب کی ایڈمنسٹریشن میں. کوشچن نمبر ہمارا 6 ہے. 11 سپتمبر 1948 انڈیا آکوپائڈ حیدرآباد. تو قائد اعظم صاحب کی وفات کے فوراً بعد جو انڈیا نے قبضہ کیا تھا وہ حیدرآباد پہ کیا تھا. تو اس کی جو ڈیٹ ہے وہ 11 سپتمبر 1948 ہے. نیکسٹ چلتے ہیں ہم اپنے اگلے کوشچن کی طرف. تو نیکسٹ سلائڈ پہ جو ہمارا کوشچن ہے، پاکستان ریکگنائز پیپلز ریپبلک آف چائنا آن 4 جنوری 1950. تو 1950 میں جو ہے وہ پاکستان نے چائنا کو ریکگنائز کیا تھا 4 جنوری 1950 کو. یہ بھی بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے، کافی دفعہ پوچھا جا چکا ہے. اس کے بعد جی جناب پشاور یونیورسٹی آ گئی، اسٹیبلشڈ آن 18 مئی 1950. امپورٹنٹ کوشچن ہے، اس کو بھی آپ نوٹ ڈاؤن کر لیں کہ پشاور یونیورسٹی جو ہے وہ کب اسٹیبلش ہوئی تھی. تو 1950 میں جو ہے وہ اسٹیبلش ہوئی تھی. نیکسٹ کوشچن ہمارا، پاکستان جوائن آئی ایم ایف اینڈ ورلڈ بینک آن 11 جولائی 1950 کو. 1950 میں پشاور یونیورسٹی بنی اور 50 میں پاکستان نے آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کو جوائن کیا. نیکسٹ کوشچن ہے، جنرل ایوب خان دا فرسٹ پاکستانی از اپوائنٹڈ CNC آف پاکستان آرمی آن 6 سپتمبر 1950. 1950 کو 6 سپتمبر 1950 کو ایوب خان کو جو ہے وہ پاکستان آرمی کا CNC جو ہے وہ اپوائنٹ کیا گیا تھا. کوشچن نمبر 5 ہے ہمارا، یونیورسٹی آف کراچی. جی تو یونیورسٹی آف پشاور جو ہے وہ 1950 میں، اور جو یونیورسٹی آف کراچی ہے وہ 11 مئی 1951 کو جو ہے وہ اسٹیبلش ہوئی تھی. کوشچن نمبر 6 ہے، بنگالی لینگویج موومنٹ. جو بنگالی لینگویج کی جو موومنٹ تھی وہ اسٹارٹ ہوئی تھی 21 فیب 1952 کو. تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ کوشچن ہے. نیکسٹ ہے ہمارا، کلات، مکران، لسبیلا اینڈ خاران پرنسلے اسٹیٹس ایگری ٹو جوائن پاکستان آن 12 مارچ 1952. یہ جناب اسٹیٹس ہیں جنہوں نے جو ایگری ہوئی تھی پاکستان کو جوائن کرنے پہ، کلات، مکران، لسبیلا اینڈ خاران 1952 کو. یہ ان میں سے یہ جو کوشچن ہے یہ والا، یہ پریویس پیپر میں پوچھا جا چکا ہے. تو آنے والے ایگزامز میں یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے، یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے، اور یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے. تو یہ چاروں جو اسٹیٹس ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہیں. تو ان کو بھی آپ یاد رکھیں کہ یہ 12 مارچ 1952 کو انہوں نے جو ہے وہ ارادہ ظاہر کیا تھا جوائن کرنے کا. تو انہوں نے یہ جوائن کی تھی 1952 کو. نیکسٹ کوشچن ہے ہمارا جناب، پاکستان نیشنل اسکاؤٹس انسٹیٹیوٹ اسٹیبلشڈ آن 31 دسمبر 1952. تو یہ جی پاکستان کا نیشنل اسکاؤٹس انسٹیٹیوٹ ہے جو کہ 31 دسمبر 1952 کو اسٹیبلش ہوا تھا. جی تو یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی، اور جو کوشچنس تھے وہ ہم نے ڈسکس کیا. آئی ہوپ کہ آپ کو جو سوالات ہیں، جو ویڈیو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اس کو لائک کیجئے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا. ان کی اگر آپ نوٹس بنانا چاہتے ہیں تو نوٹس بنا لیں، اگر اسکرین شاٹ لینا چاہتے ہیں تو آپ اسکرین شاٹ لے لیں. تھینکس فار واچنگ، پلیز سپورٹ اس. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو.